जी सादिक। मैं नवाज़ उस्मानी एडवोकेट हूँ और आज हम फैमिली सेपरेशन पे और फैमिली मैरिजेस के ऊपर हम स्पेशली बातचीत करेंगे। असल में मैरिजेस होने के बाद जो है वो पहले 2 से 3 साल जो है इंतहाई, पहला साल, दूसरा साल और तीसरा साल इंतहाई क्रूशल होते हैं। और जो ब्राइड एंड ग्रूम हैं वो पहला साल तो ये समझने में लेते हैं कि किस तरीके से एक दूसरे को एडजस्ट किया जाए, और ज़्यादातर मामलात जो ख़राब होते हैं उसमें यही एडजस्टमेंट होती है जिसकी वजह से पेयर जो है वो ख़राब हो जाते हैं। अच्छा, इसके अंदर कितने ही केसेस जैसे कि अराइज होते हैं और हमारे पास आते हैं। उमूमन यूँ समझ लें कि 50% केसेस हम ये कोशिश करते हैं कि अपने मुख्तलिफ़ तरीक़ों से कुछ लीगल नोटिस कुछ इस तरीके से बना के भेजा जाता है कि अदर साइड को ये एहसास हो कि ये ना सिर्फ जो है वो लीगल साइड पे जा रहे हैं बल्कि ये कुछ मैटर को रिजॉल्व करने की कोशिश भी कर रहे हैं। मतलब है कि कुछ इतनी लीगल नोटिस में इतनी कसर रखी जाती है कि उसके अंदर ख़ास तौर पे कई जगहों पे मेंशन होता है कि इसको एमिकेबली रिजॉल्व होना चाहिए मैटर को। और जैसा कि आपको पता है हम जो है सारी चीज़ें आप भी और हम भी ऑब्ज़र्व करते हैं कि जो शादी कुछ अरसे चल जाती है तो वो उसमें उतार चढ़ाव ज़रूर आते रहते हैं, लड़ाई झगड़े भी होते हैं, कुछ बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स भी आ जाती हैं, लेकिन अल्टीमेटली ज़्यादातर शादियां जो कि शुरू का टाइम अगर किसी तरीके से पास ऑन कर लें और एक दूसरे को रियलाइज़ कर लें तो फिर ज़्यादातर शादियां चल जाती हैं। बहुत कम ऐसी शादियां देखने में आती हैं जो कि 20, 25, 30 साल बाद भी जाके ख़त्म हो जाती हैं। वो यूँ समझ लीजिए कि वो ऐसी शादियां होती हैं जो कि कॉम्प्रोमाइज़ कर रही होती हैं। ख़ास तौर पे लेडी की तरफ से कंप्रोमाइज़ होता है कि वो शुरू में उसके पास ऐसे वेज नहीं होते कि वो अलग हो जाएं या कोई उनके पेरेंट्स में से इतना ज़्यादा कोई मतलब है कि उनको रखने में या कुछ प्रॉब्लम्स उनके घरों में जैसे होती हैं तो उनको शौहर का घर छोड़ के जाने में बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती हैं। और यकीनन अक्सरियत हमारी ख़वातीन जो है वो ख़्वानदा हों भी तो मतलब है कि ऑन जॉब नहीं होती और बहुत ज़्यादा टाइम जब गुज़र चुका होता है तो उनका कॉन्फिडेंस भी शेकी हो चुका होता है, तो उसको रीगेन करने के लिए और उसको यानी अपने आप को दोबारा से उस जॉब की तरफ माइल करने में और उसके लिए तैयार करने में उनको काफ़ी प्रॉब्लम्स आती हैं, जिसकी वजह से वो हिम्मत नहीं कर पाती कि शुरू में अलग हो सकें। और होता ये है कि 15, 20, 25 साल बाद जब वो इस काबिल उनके बच्चे हो जाते हैं या कोई ऐसी सिचुएशंस अराइज हो जाती हैं तो वो फिर स्टेप लेती हैं कि वो अलग हो जाया जाए। तो कहने का जो ये सेशन जो है वो रखने का मकसद मेनली ये है कि मिसाल के तौर पे मैं एक मिसाल आपको देता हूँ कि शिया हज़रात में जैसे अहले तशी हज़रात में इनके मतलब है कि उसमें इनके मसलक में ये है कि शादी जो है उसका तो इतना मसला नहीं होता कि उसमें कोई गवाहान रखे जाएं, लेकिन हाँ अलबत्ता तलाक़ के दौरान में तलाक़ के लिए लाजिम है कि गवाहान के मौजूदगी में तलाक़ दी जाए। तो ये इतनी कड़ी शर्त है कि उसमें बाज़ औक़ात जो है ये कोशिश होती है
کہ کسی طرح سے چلو کنٹینیو ہو جائے، گواہوں کو نہ ہی مطلب ہے کہ ارینج کیا جائے تو بہتر ہے. تو یہ ایک ایکسرسائز ہے جو اہل تشیع مسلک میں کی جاتی ہے، اور یہ ویری مطلب ہے کہ گڈ سائن ہے کہ ان کے مسلک میں طلاق کی شرح کافی حد تک کم ہے. اور یہ سنی مسلک میں یہ ہے کہ شادی کے وقت تو بڑا گواہوں کا سلسلہ ہے، لیکن طلاق کے ٹائم پہ مرد اگر 2-3 دفعہ طلاق بول دے تو پھر طلاق واقع ہو جاتی ہے، اور اس میں گواہوں کی یا کوئی اور کنڈیشن نہیں ہوتی. اسی طرح اور بھی مذاہب ہیں جس کے اندر طلاق کو بہت سخت کر دیا گیا ہے، جس سختی کی وجہ سے ان کے جو طلاق کے کیسز ہیں اس میں شرح بہت ہی کم ہے. تو اسی طرح سے جیسے مسلمانوں میں شرح اس لیے زیادہ ہے کہ وہ بہت زیادہ ایزی ہے. اگر خاتون بھی فرض کریں مرد طلاق دینا چاہے تو وہ تو 1 گو میں طلاق دے دیتا ہے، اور اسی طرح سے اگر خواتین بھی طلاق لینا چاہیں تو ان کو بھی ایز سچ کوئی پرابلم نہیں ہے. وہ سیدھا وکیل کو انگیج کر کے اور کورٹ میں جا کے وہ طلاق کا کیس فائل کرتے ہیں، اور جج نے سوائے اس کے اور کچھ نہیں دیکھنا کہ وہ لیڈی کو صرف یہ پوچھتی ہیں کہ جی آپ اگر رہ سکتے ہیں تو رہ لیں. وہ اگر ٹوٹلی ریفیوز کر دے تو پھر کورٹ کے پاس یہ اختیار نہیں ہے کہ ان کو زبردستی اس کی اپلیکیشن کو ٹرن ڈاؤن کرے یا ریجیکٹ کرے. تو اس نے ایکسیپٹ کرنا ہی کرنا ہے اور طلاق ہونی ہی ہونی ہے. تو اس کے اندر جو ہماری آبزرویشن ہے کہ طلاقیں کس طرح سے بچ سکتی ہیں، وہ صرف اور صرف ایک ہے. وہ یہ ہے کہ جب طلاق کی سچویشن آ جائے تو دونوں گروہوں کو چاہیے، دونوں پارٹیوں کو چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ ٹائم گین کریں، اور ٹائم گین کرنے سے وہ کسی بھی بہانے سے کریں. یہ تھوڑا سا دماغ سے ماں باپ کو یقیناً اور ریلیٹیوز کو تھوڑا سا دماغ استعمال کرنے کی ضرورت ہے کہ وہ جتنا زیادہ ٹائم اگر گین کر سکیں وہ کریں. تو پھر اس سے یہ ہوتا ہے کہ اندر دونوں پارٹیز کے احساس پیدا ہوتا ہے، کچھ آگے پیچھے کچھ سلسلے نکل جاتے ہیں اور پیچ اپ ہو جاتا ہے. تو اصل میں ان کیسز میں پیچ اپ کرنے کی ہی ضرورت ہے کہ کسی طریقے سے وہ جو کروشل جو شروع کا ٹائم ہے 2 سے 3 سال جو بھی ہے، اس کو کسی طرح سے پیار محبت سے اگر نکال دیا جائے تو موسٹ لائکلی کیسز بچ جاتے ہیں، اور میٹریمونیل جو ویڈ لاک ہے وہ چلتا رہتا ہے. تو یہ ایک ہماری ایک آبزرویشن تھی جو آپ سے شیئر کرنا ضروری تھا. تو اس میں جو فائنڈنگ ہم نے دی ہے وہ یہ ہے کہ اس میں جو شروع کا کروشل ٹائم ہے اس کو پرولونگ کسی طرح سے کر کے اور رشتوں کو بچایا جائے. تو بہت شکریہ آپ کے یہ ویڈیو دیکھنے کا. تھینک یو ویری مچ.